अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के शहर मियाँ वाली में एक ऐसा दिलखराश वाक़या रूनुमा हुआ है जिसकी तफसील का मुझे पता चला, और जब मैं उस तफसील में आपको बताऊंगा यानी पिछली गल, तो आप कहेंगे कि वाकई ये हकीकत है। तारक इस्माइल सागर साहब की वो पेशन गोई जो वो कर गए थे वो रूनुमा हो चुकी है। लेकिन इस रुदात को बयान करने से पहले मैं आपको हॉलैंड के शहर एम्स्टर्डम में ले जाता हूँ, जहाँ कुछ महीने पहले वालदैन ने, माँ और बाप दोनों ने मिलकर अपनी एक बेबी गर्ल को गंद वाले कंटेनर में फेंका। और ये ऐसा कंटेनर होता है जो ज़मीन के 25 से 30 फुट नीचे होता है, यानी जो बंदा उधर से गंद फेंकेगा वो 20, 25, 30 फुट नीचे गिरेगा। उन्होंने अपनी नौज़ायदा 1 हफ्ते की बेबी गर्ल को उसके अंदर फेंका और उसको मुर्दा तस्वर करके वो उधर से चले गए। कुछ देर के बाद एक दूसरी औरत गंद फेंकने आई तो उसको बेबी गर्ल के रोने की आवाज़ आई। उसने पुलिस को बुलाया और उन्होंने उस बच्चे को उधर से आज़ाद कराया। हॉलैंड चूँकि एक सेकुलर मुल्क है, यहाँ पर बहुत अरसा मलका की हुकूमत रही है। अभी एक बादशाह है, लेकिन आने वाली जो हुकूमत है वो फिर एक मलका की होगी। हालांकि एक सेकुलर मुल्क है और हर तरह की इधर आज़ादी है, लेकिन किसी ने भी इधर ये नहीं कहा कि ये हमारे सेकुलरिज्म पे हमला है, हमारा सेकुलरिज्म तबाह हो गया, हम ये हो गए, हमारा मुआशरा तबाह हो गया, हम बर्बाद हो गए, ये इस मुल्क को ख़त्म हो जाना चाहिए, इस मुल्क की रवायती इक़्तिदार सब ख़त्म हो गई हैं, इस मुल्क को मलिया मेट हो जाना चाहिए, इस मुल्क में रहने का कोई फ़ायदा नहीं, इस मुल्क में किसी को कोई हकूक़ नहीं मिल रहे। हर बंदा सिर्फ ये कह रहा है कि जिसने ये काम किया, चूंकि ये एक इनफरादी काम है, तो उसको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। पुलिस ने छानबीन की और उस छानबीन के नतीजे में उन्होंने उन वालदैन को जिन्होंने अपनी बच्ची को फेंका था उनको गिरफ्तार करके जेल रवाना कर दिया और बच्ची को हस्पताल दाखिल करके उसका इलाज मुआवजा और उसकी परवरिश शुरू कर दी। अब आते हैं हम पाकिस्तान की तरफ, जहां पर एक दिल खराश वाक़या रूनुमा हुआ है जो फ़िलहाल तो सोशल मीडिया पर है, क्योंकि ना तो किसी पाकिस्तानी टीवी पर इसकी खबर आई है और ना ही रेडियो में ये आ रहा है। फ़िलहाल ये सोशल मीडिया पे आ रहा है, ख़ासकर फेसबुक पे, और मुख्तलिफ़ किस्म के लोग अपने पैसे बनाने के लिए इस खबर को उछाल रहे हैं। ख़ासकर वो लिबरल, लंडे के लिबरल जो पाकिस्तान को बदनाम करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते, उन्होंने हाय हाय दुहाइयाँ देनी शुरू कर दी कि हाय हाय ये देखो इस्लामी मुल्क पाकिस्तान में क्या हो रहा है, हाय हाय ये क्या हो रहा है, हाय हाय पाकिस्तानी मुआशरा तबाह हो गया, पाकिस्तान की मुआशरती इक़्तिदार खाली ख़त्म हो गई, यहाँ रहने का कोई फ़ायदा नहीं, इससे बेहतर है किसी दरिया में छलांग लगा दो, अफ्रीका में चले जाओ, यूरोप में देखो क्या होता है, वहाँ क्या हकूक़ हैं, यूरोप में कुछ भी इस तरह का वाक़या नहीं होता। तो ये जो मैंने हॉलैंड का आपको वाक़या बताया है, ये आप पीछे स्क्रीन पे देख लें कि ये वहाँ की अखबारात में आया है, और इसको एक इनफरादी वाक़या कहकर उन्होंने खबर ख़त्म कर दी। लेकिन पाकिस्तान में चूंकि ये किराए के लिबरल, ये लंडे के लिबरल, ये मोहब्बती माफिया, इनको एक मौका चाहिए होता है हमारे मुल्क को, हमारे दीन को, हमारी माशरती इक़्तिदार को बदनाम करने के लिए। तो ये मौका उनको हाथ आ गया। और ख़ास कर अब आपको जो मैं ख़ास बात बताने लगा हूँ, ये असल में 6th और 7th जनरेशन वार का वो हिस्सा है जिसमें इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी का सहारा लेकर गलत खबर को इतने ज़ोरों शोर से फैलाया जाता है कि जो खबर, गलत खबर भी असल लगने लगे और दुनिया को और उस मुल्क के रहने वालों को अपने मुल्क से नफ़रत होने लगे, अपने मज़हब से नफ़रत होने लगे, अपनी मुआशरती रवायात से नफ़रत होने लगे। उसके मुताबिक ये लोग उस एजेंडे पर अमल पैरा हैं। और आपको दूसरी बात मैं ये बताऊं कि ये 6th और 7th जनरेशन वार तब उस मुल्क के ख़िलाफ़ लड़ी जाती है जब उस मुल्क को बैरूनी तौर पर कोई नुकसान ना पहुंचाया जा सके, उस मुल्क पर हमला ना किया जा सके, तब जाकर ये लंडे के लिबरल आंटियां
اور لبرل موبتی مافیا کو ایکٹیو کیا جاتا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اگر جب ہم اس ملک پر حملہ نہیں کر سکتے، اگر ہم اس ملک پہ حملہ کریں گے تو الٹا ان کو بہت زیادہ نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا، تب یہ اپنے 6 اور 7 جنریشن وار کو ایکٹیو کر دیتے ہیں۔ حالانکہ یہ ایک انفرادی واقعہ ہے، اس میں اگر اس بندے نے یہ کیا ہے، میں نے فی الحال تو ٹی وی پر یہ خبر نہیں دیکھی، لیکن اگر اس طرح کا واقعہ ہوا ہے تو اس بندے کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اور ہم تمام لوگوں سے اور ہم اور سارے پاکستانی اس بات کے لیے اصرار کریں گے کہ اس بندے کو سر عام پھانسی پر لٹکایا جائے جس نے یہ ذلیل اور غلط حرکت کی ہے۔ اس کا ہمارے ملک سے، ہماری روایات سے، ہمارے مذہب سے، ہمارے معاشرے سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ اس کا انفرادی واقعہ ہے۔ اگر ہالینڈ میں کوئی بندہ ماں باپ مل کر اپنی بیبی گرل کو پھینکے تو وہ ان کا انفرادی معاملہ ہے، اگر پاکستان میں اس طرح کا ہو تو وہ پورے معاشرے کا معاملہ ہے۔ تو یہ ایک غلط بات ہے۔ اگر جو انفرادی معاملہ ہے اس کو انفرادی رکھیں، اور جو آپ 7 اور 6 جنریشن وار آپ لڑ رہے ہیں وہ آپ پاکستان کے خلاف یہ بھی انشاءاللہ نہیں جیت سکیں گے جس طرح آپ بیرونی طور پر حملہ نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے محافظ آپ کی آنکھیں باہر نکال دیں گے اگر آپ حملہ کرنے کی سوچیں گے۔ تو آپ وہ کرائے کے ٹٹو ہیں جو ہمارے ملک کو نقصان پہنچانے کے لیے سر پہ دوپٹہ رکھ کے آپ اس طرح کے پاکستان پہ بیہودہ الزامات لگا رہے ہیں۔ کم از کم آپ پہلے پوری دنیا کے اخبارات کو دیکھیں کہ دنیا میں کیا کیا معاملہ ہو رہا ہے اور وہ اس کو کس طریقے سے حل کرتے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی گھر میں زیادتی ہوئی ہے تو آپ سب سے پہلے اپنے باپ کو، اپنے بھائی کو الزام دیں، نہ کہ اپنے معاشرے کو یا اپنے اسلام کو اور اپنی ملک کو الزام دیں۔ تو میری آپ سب سے التماس ہے کہ اگر 6 اور 7 جنریشن وار چونکہ سوشل میڈیا پر لڑی جا رہی ہے، تو اگر آپ کو اس طرح کی کوئی خبر ملے جو کہ آپ کے دین کے، معاشرے کے خلاف ہو تو اس کو نہ ہی فارورڈ کریں، نہ ہی لائک کریں اور نہ ہی آگے شیئر کریں، کیونکہ ہمارے دشمن یہ چاہتے ہیں کہ آپ ان لوگوں کی باتوں کو اٹھا کر آگے شیئر کریں اور ان کا کام آسان کر دیں۔ تو اگر آپ کو لگے کہ میں بھی پاکستان کے خلاف بول رہا ہوں تو نہ میری اس ویڈیو کو لائک کیا جائے، نہ شیئر کیا جائے، اور اس کو جس حال میں ہے اس کو اسی حال میں رکھا جائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور پاکستان کے دشمن جو اپنی چال چلتے ہیں پچھلے 1-2 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں، کبھی کسی کو اٹھا کر ٹی وی پہ لا کے یہ بٹھا دیتے ہیں عورت مارچ سے پہلے۔ عورت مارچ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن عورت مارچ سے پہلے یہ جو ہائپ کی جاتی ہے اس کا یہ غلط چکر ہے جو اصل میں یہ لوگ کر رہے ہیں۔ تو خدارا آنے والے سال میں اور آنے والے وقت میں جب آپ کو اس طرح کی کسی انفارمیشن یا اس طرح کی بات کا پتہ چلے تو اس کو آگے نہ پھیلایا جائے۔ اور سب سے بڑی بات 7 جنریشن وار کی سب سے بڑی بات ہے اس کی ٹائمنگ۔ آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جو خبر پھیلائی جا رہی ہے اس کی ٹائمنگ کیا ہے۔ یہ خبر عورت مارچ سے 1 دن پہلے پھیلائی گئی تاکہ عورت مارچ کو سپورٹ کیا جا سکے۔ عورت مارچ کو سپورٹ کرنے کے اور بھی بہت سارے طریقے ہیں، اور پاکستان میں ہر گھر میں اپنی عورتوں کو اور اپنی بچیوں کو بھرپور قسم کی سہولیات اور آزادی دی جا رہی ہے۔ اور اگر آپ کو اس طرح کی کوئی انفارمیشن اچھی لگے، اگر آپ کو اس طرح کی کوئی انفارمیشن نظر آئے تو اس کو خدارا آگے فارورڈ نہ کریں بلکہ اس کو اسی حال پہ چھوڑ دیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔